अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने सामान में रखे। जी स्टूडेंट्स, हमने अपनी किताब में पहली सूरत अनफाल शुरू की थी और इसकी हमने 1 से 4 आयात पढ़ी। आज का लेसन शुरू करने से पहले हम इनको थोड़ा रिकैप कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माल गनीमत के बारे में पूछते हैं कि क्या हुक्म है, यानी कि आप बता दीजिए कि माल गनीमत अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माल है। बस तुम खुदा से डरो और आपस में सुलह रखो और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करो। इट मीन्स कि हमें कहा गया कि हम अल्लाह ताला से डरते रहें और आपस में सुलह रखें, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करें, यानी उनकी पैरवी करें, उनका हुक्म माने। और आयत के अगले हिस्से में कहा गया अगर तुम वाकई मोमिन हो, यानी कि अगर तुम वाकई ही मोमिन हो तो अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म की पैरवी करो। नेक्स्ट आयत नंबर 2 में दर हकीकत यानी असल में मोमिन तो वो हैं जब अल्लाह का ज़िक्र उनके सामने किया जाता है तो उनके दिल डर जाते हैं, और जब उन पर यानी उनके सामने अल्लाह ताला की आयात तिलावत की जाती हैं, पढ़ी जाती हैं, तो वो आयतें उनके ईमान को और ज़रा बढ़ा देती हैं और वो अपने परवरदिगार पर भरोसा करते हैं। वो लोग जो नमाज कायम करते हैं और जो रिज़्क़ हमने उनको दिया है उसमें से वो खर्च करते हैं अल्लाह ताला के रास्ते में, और हकीकत में वही लोग मोमिन हैं। जी स्टूडेंट्स, आयत के अगले हिस्से में है कि उनके लिए अल्लाह ताला के पास बड़े दर्जे हैं, बख्शिश है और इज़्ज़त की रोज़ी है। अब ये आयात हमने यहाँ तक पढ़ी थी, तो इन आयात में आप देखें मोमिनों की सिफ़ात बयान की गई हैं कि मोमिन असल में कौन है। नंबर 1, जब उनके सामने अल्लाह का ज़िक्र किया जाता है तो उनके दिल डर जाते हैं। नंबर 2, जब उन्हें आयात पढ़कर सुनाई जाती हैं तो उनका ईमान और बढ़ जाता है। नंबर 3, अपने परवरदिगार पर भरोसा रखते हैं। नंबर 4, नमाज कायम करते हैं। नंबर 5, अल्लाह के दिए हुए माल में से नेक कामों में खर्च करते हैं। ये हमारी लास्ट लेक्चर की आयात थी। चलते हैं आज के लेसन की तरफ, हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कमा अखराजा का, कमा जैसा कि अखराजा का आपको निकाला, रब्बू का आपके रब ने, मीन से बैती का आपके घर से, बिलहक की हक के साथ, व इन्ना और बेशक फ़रीक़न एक जमात, मिनल मुमिनीना मोमनों से लकारी होना नाखुश थी, युजादिल होना का। इससे पहले हम इसी आयत को देख लेते हैं कि जैसे तुम्हारे रब ने तुम्हें अपने घर से हक की खातिर निकाला और इस वक्त मोमनों की एक जमात तुम में से नाखुश थी, यानी उनको ये बात पसंद नहीं आई थी। तो स्टूडेंट्स, इन आयात में अगर आप गौर देखें तो अल्लाह ताला ने अपने इनामात का ज़िक्र भी सूरत में किया है कि अल्लाह ताला ने अपने कौन कौन से इनामात जो हैं वो नाजिल किए थे। इस आयत में अल्लाह ताला ने अपने इनामात से नवाजा और जो है मुख्तलिफ़ आयात में उनका ज़िक्र भी किया है। और इस आयत में इस तरह से किया कि इस जंग में शुरू से आखिर तक जो है किस तरह अल्लाह ताला ने मोमिनीन की मदद और नुसरत फरमाई और मुसलमानों के साथ रहे, और अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफ़ार के साथ जहाद कराने के लिए मदीना से बाहर बदर के मैदान में ले आया, जबकि मुसलमानों की एक जमात लश्कर कुरैश से जंग करने पर राज़ी न थी। ताहम अल्लाह ताला ने अपनी तौफीक से उनको मैदान जंग में लाकर उनको फ़तह और कामयाबी अता फरमाई। ये अल्लाह ताला का पहला इनाम था। जी नेक्स्ट हमारी आयत है, उसमें युजादिलूना का वो आपसे झगड़ते थे, फिल हक की हक में, बादा इसके बाद, मा तबय्यना वाज़िह हो जाने के बाद, का अन्नमा गोया के युसाकूना वो धकेले जा रहे हैं, इलल मौत मौत की तरफ, वहम यंजुरून और वो देख रहे थे। इस आयत में है वो लोग हक बात में इसके ज़ाहिर हो जाने के बाद इस तरह से बहस कर रहे थे जैसे वह मौत की तरफ धकेले जाते हों और उसे आँखों से देख रहे हों। वाह, और इस जब याइदुकुम वादा कर रहा था तुमसे अल्लाह ताला ने, इहदा यानी कि कोई ये, ताइफ़ातैनी दो ग्रोहों में से, यानी कि 2 ग्रोह थे, 2 ग्रोह में से कोई एक ही बात हो रही है, अन्नहा के वो लकम तुम्हारे लिए, वतावद्दूना और तुम चाहते थे, अन्ना के गैरा बग़ैर ज़ाती शौकाती कांटे वाला, यानी कि बग़ैर सादो सामान के, बग़ैर किसी हथियारों के, तकूनु हो जाए लकुम तुम्हारे लिए, वा और युरीदुल्लाह अल्लाह ताला चाहता था,
این یحقا کہ ثابت کر دے الحق کا حق کو بکلمات ہی اپنے کلمات سے، و یکتا اور کاٹ دے دابرہ جڑ الکافرین کافروں کی۔ جی اس آیت میں ہے کہ اور اس وقت کو یاد کرو جب اللہ تم سے یہ وعدہ کر رہا تھا کہ دو گروہوں میں سے کوئی ایک تمہارا ہوگا، اور تم چاہتے تھے کہ جو قافلہ بے شان و شوکت یعنی بغیر ہتھیاروں کے ہے، بغیر سامان کے ہے، وہ تمہیں ملے، اور اللہ یہ چاہتا تھا کہ اپنے فرمان سے حق کو حق رکھے اور کافروں کی جڑ کاٹ دے، کاٹ کر پھینک دے، تاکہ نیکسٹ آیت جو ہے وہ اس کے ساتھ ہی لنکڈ ہے، اس کو ہم پھر بعد میں پڑھتے ہیں۔ اور اس آیت میں بلکہ اس کے ساتھ ہی ہم پڑھ لیتے ہیں، آیت نمبر 7 ہے لیہقا تاکہ حق کر دے الحق کا حق کو، ویبطلا اور جھوٹ کر دے الباطلا باطل کو، ولو اور اگرچہ کارہا نہ خوش ہوں المجرمون مشرک یعنی مجرم لوگ۔ جی اسٹوڈنٹس اس آیت میں ہے کہ تاکہ سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ کر دے اگرچہ مجرم ناخوش ہی کیوں نہ ہوں، یعنی کہ جو مشرک لوگ ہیں وہ ناخوش ہوں گے۔ جی اسٹوڈنٹس یہ ہماری آیت نمبر جو ہے 7 ہے، اور آیت نمبر 8 جو ہے 7 اور 8 کا آپس میں تھوڑا لنک ہے، اس لیے ہم نے ان کو ایک ساتھ پڑھ لیا۔ اصل میں یہ دو آیات میں جو اسٹوڈنٹس آیت نمبر 7 اور 8 میں اللہ تعالیٰ نے اپنے ایک انعام کا ذکر کیا ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تجارتی قافلے کی بجائے ابو جہل کے لشکر سے مسلمانوں کا مقابلہ کروایا تاکہ مٹھی بھر جماعت کے ذریعے کافروں کے بڑے لشکر کو شکست دی جائے اور حق کو حق ثابت کر دیا جائے اور کافروں کی جڑ کاٹ دی جائے۔ اس طرح سے جو ہے حق کو حق ثابت کیا گیا اور جھوٹ کو جھوٹ کر دیا گیا۔ نیکسٹ ہماری آیت ہے اس جب تستغیثون تم فریاد کر رہے تھے ربکم اپنے رب سے، فاستجابا تو اس نے فریاد کا جواب دیا، یعنی کہ اب تم دعا مانگ رہے تھے اللہ تعالیٰ سے، اللہ نے اس کا جواب دیا، لکم تمہاری انی کہ بے شک میں ممدکم مدد کروں گا تمہارے بیالفین 1000 کے ذریعے، من الملائکاتی فرشتوں سے مردفینہ مسلسل آنے والے۔ ہاں جی اس آیت میں ہے جب تم اپنے رب سے فریاد کر رہے تھے تو اس نے تمہاری دعا قبول کر لی اور فرمایا کہ اطمینان رکھو میں 1000 فرشتوں کے ذریعے تمہاری مدد کروں گا، اور جو ایک دوسرے کے پیچھے آتے جائیں گے، یعنی کہ مسلسل آتے جائیں گے۔ یہ ہماری آیت نمبر 9 ہے۔ نیکسٹ ہماری آیت نمبر 10 ہے۔ آیت نمبر 10 میں وما جعلہ اللہ اور نہیں بنایا اسے اللہ تعالیٰ نے اللہ سوائے بشرا خوشخبری و اولی تطمئنہ تاکہ مطمئن ہوں بھی اس کے ذریعے قلوبکم تمہارے دل، ومن نصر اور نہیں مدد اللہ مگر من عند اللہ اللہ کی طرف سے، اللہ کے پاس سے، ان اللہ عزیز حکیم ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ عزیز غالب ہے، حکیم حکمت والا ہے۔ یہ اسٹوڈنٹس ان آیات میں آیت نمبر 9 اور 10 جو ابھی ہم نے پڑھی، ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے اپنے تیسرے نام کا ذکر فرمایا ہے۔ اس میں ہے کہ جب تم اللہ تعالیٰ سے مدد کے لیے دعائیں مانگ رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے دعا سن لی اور 1000 لگاتار آنے والے فرشتوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کا وعدہ فرمایا، اور پھر یہی نہیں بلکہ وعدہ ہی نہیں فرمایا بلکہ ان کے ساتھ جو ہے اپنی مدد کے ساتھ مومنوں کو کامیابی دی، مومنوں کی مدد کی تاکہ ان کا ایمان جو ہے اللہ تعالیٰ پر پختہ ہو۔ جی اسٹوڈنٹس یہ ہماری آیت نمبر 10 ہے، آپ ان آیات کو یاد کرنا ہے۔ اف یو ہیو اینی پرابلم یو کین ڈسکس می اسٹوڈنٹس۔ اور اصل میں یہ صورت جو ہے یہ غزوہ بدر کے حوالہ سے ہے، اور جس میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو کامیاب کیا تھا اور فتح نصیب کی تھی۔ دیٹس آل۔ اللہ حافظ۔